रुपए का जो रिलीफ है वो वफाकी हुकूमत उसे फराहम कर रही है। तो ये 579 अरब एक हुए जो बाकी मुल्क के थे, और सिर्फ कराची में रहने वाले मेरे भाइयों और बहनों के लिए 315 अरब रुपए का रिलीफ है, जिसमें 171 अरब जो है वो उसी मद में है कि बाकी मुल्क के मुकाबले में उनकी कीमत को बराबर करने के लिए सिर्फ कराची को, ये आप ध्यान में रखिए कि टैरिफ डिफरेंशियल सब्सिडी बाकी मुल्क की 151 अरब रुपए है, सिर्फ कराची की 171 अरब रुपए है। तो कराची के शहरियों को भी, हमारे भाइयों और बहनों को ये एक तोहफा है फेडरल गवर्नमेंट का कि उनकी कीमत भी बाकी मुल्क के बराबर रखी जाएगी, और उस बराबर रखने के लिए 171 अरब हम पे कर रहे हैं। इसी तरह जो इस टैरिफ डिफरेंशियल सब्सिडी में जो उनके बाकी जो वाजिबात थे उस मद में 127 अरब रुपए अगले साल पे किए जाएंगे, और अगले साल में जो बलोचिस्तान के ट्यूबवेल जिसका मैंने भी जिक्र किया उनके लिए 10 अरब रुपए का रिलीफ है, और जो इंडस्ट्रियल पैकेज है जिसका मैंने जिक्र किया उसमें जो कि कराची में भी इंडस्ट्री मौजूद है तो वो 7 अरब उसका हिस्सा है। तो लिहाजा ये अब आप खुद इसको जमा कर लें कि 579 और 315 ये टोटल कोई 870 अरब रुपए बनते हैं, जिस ये जो कि रिलीफ है, आप उसको सब्सिडी कह लें, सपोर्ट कह लें, लेकिन ये वो रकम है जो सार्फिन के बिलों में नहीं जाएगी और वफाकी हुकूमत की तरफ से ये अदा की जाएगी। तो ये बिजली की मद में हर साल रिलीफ होता है, इस साल भी इस रिलीफ को मुकम्मल तौर पर ना सिर्फ जारी रखा गया है बल्कि इस रिलीफ में जो बकाया जात थे पिछले सालों के वो भी पूरे पे करके, तो ये कोशिश यही है कि हमने बिजली कीमत कम से कम रखनी है। उसमें जो दूसरा हिस्सा है जो मैंने आपसे बात करनी थी कि हमने रवा माली साल में 3800 मेगावाट की नई बिजली सिस्टम में डाली है, जिसमें से 1980 मेगावाट थर की नई बिजली है, पाकिस्तान की मिट्टी से निकलने वाले कोयले से बनने वाली सस्ती बिजली है जो 1980 मेगावाट शामिल हुई है, जिसका इफ्तिताह वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ फरमा चुके हैं। उसके अलावा हमने 720 मेगावाट वो प्रोजेक्ट जो 4 साल गफलत शिकार रहे, ये सब वही हैं जो उस अजाबे इमरानी का शिकार थे। तो 720 मेगावाट करोट हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर भी अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है, और उसके अलावा 1100 मेगावाट कराची में जो K3 का न्यूक्लियर प्लांट है उसका भी इफ्तिताह वज़ीर आज़म ने कुछ महीने पहले फरमा दिया था। और ये सब दर हकीकत मोहम्मद नवाज शरीफ के तोहफे हैं जिनके समर हमें आज हासिल हो रहे हैं। ये सब प्रोजेक्ट हैं, चाहे वो कराची के न्यूक्लियर प्लांट्स हैं, चाहे ये शंघाई इलेक्ट्रिक का थर कोल है, और ये करोट हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर है। ये सब वो प्रोजेक्ट्स हैं जिनका आगाज 2013 से 17 तक की जो हुकूमत थी जिसकी सरबराही नवाज शरीफ फरमा रहे थे, ये उस वक्त इनका आगाज किया गया था। अब हमने ये 3800 मेगावाट सिस्टम में डाल दिया है। इसके अलावा 1200 मेगावाट एक और प्रोजेक्ट जो 4 साल अजाब इमरानी का शिकार रहा, जो कि पंजाब में पंजाब थर्मल जो चौथा LNG प्लांट है, अल्हम्दुलिल्लाह उसकी 4 साल अजाब इमरानी के दिनों में टेस्टिंग भी नहीं हुई थी। हमने अब उसकी टेस्टिंग करके वो इंशाल्लाह अगले चंद हफ्तों में अपनी टेस्टिंग मुकम्मल कर लेगा। आज भी वो 1200 मेगावाट सिस्टम में जो है जो सस्ती तरीन मुमकिन है बिजली वो ऐड हो गई है। तो अगर आप जरा दिल खोल कर देखें तो सिर्फ 1 साल में शहबाज शरीफ की हुकूमत में, और जो वसीउल बुनियाद हुकूमत है जिसमें हमारे साथ बहुत सारी दूसरी जमातें शामिल हैं, हमने वो तवानाई के सेक्टर में तरक्की का अमल जो मफलूज हो गया था, जो बद इंतजामी का शिकार था, जो बदनीयती का शिकार था, और बदनीयती कहां से आई थी? CPEC को रोकने की। K3 न्यूक्लियर CPEC का मंसूबा, शंघाई इलेक्ट्रिक CPEC का मंसूबा, करोट इलेक्ट्रिक पावर CPEC का मंसूबा। तो ये CPEC जिसको रोक दिया था वो हमने दोबारा से अल्हम्दुलिल्लाह पूरी, और इसमें
دو معنی نکلتے ہیں. پوری توانائی سے دوبارہ توانائی بنانا شروع کر دی ہے, اور انشاءاللہ یہ اب جب چوتھا LNG پلانٹ بھی آنے والے دنوں میں باقاعدہ طور پہ اس کا افتتاح ہو جائے گا, تو یہ 5000 میگا واٹ نئے, جو کہ 9 اپریل 2022 کو جب محترم شہباز شریف نے جو ہے وہ آئے وزیر اعظم کی کرسی پر, اس وقت یہ پاکستان کے سسٹم میں نہیں تھے. یہ 5000 میگا واٹ آج پاکستان کے سسٹم میں ہیں, اور یہ سارے وہ پروجیکٹس ہیں جن کو بہت پہلے شروع ہو کر پاکستان کی خدمت کرنی چاہیے تھی, نہیں ہوئی. جو روشنی 18 سے 22 کے دوران بجھا دی تھی, وہ ہم نے روشنی چلا کر پھیلا دی ہے, اور انشاءاللہ یہ ہم خدمت کرتے رہیں گے. بہت شکریہ. Any questions? We are ready. اپنے دوستوں کو بتا دو دیں کیش 22 ہوتا کیا ہے. نہ پائے رفتن نہ جائے رفتن, کیا کیا, ہاں کیا, نہ آگے جائے نہ پیچھے جائے, کیا کریں جی. پاور پلانٹ چلانے کے لیے گیس دے دیں, گیس کی جو سپلائی ہے بڑھا کے 900 ملین کیوبک فٹ تک چلی گئی, اس کی وجہ سے آپ کا ڈومیسٹک سیکٹر بری طرح کام ہوگا. لاہور شہر میں گیس کا پریشر کم ہونا ہے, ایک عجیب کیفیت میں. اس طرف اگر سر ڈانپتے ہیں تو پاؤں ننگے ہوتے ہیں, پاؤں ڈانپتے ہیں سر ننگا ہوتا ہے. اس کیفیت سے کب نکلیں گے؟ جی, کیفیت سے ہم نکلیں گے اس طرح کہ ہم سب کو اب احساس ہونا چاہیے کہ پاکستان سے نکلنے والی گیس ہر سال کم ہو رہی ہے, اور لہذا جتنی وہ گیس کم ہو رہی ہے, کچھ ایسٹیمیٹ یہ ہیں کہ 10 سال چلے گی. اگر ہم نے اس کو زیادہ احتیاط سے اور درست طریقے سے استعمال کیا تو غالباً 15 سے 20 سال بھی چل سکتی ہے. لیکن بہرحال پاکستان سے نکلنے والی گیس جو ہے اس کے ذخائر محدود ہیں, تو لہذا ہمارے سامنے جو سوال ہے وہ یہی ہے کہ اس گیس کا بہترین استعمال کیا ہے, اور بہترین استعمال یہی ہے کہ جو, اور گیس وہاں دی جا رہی ہے, جو یہ RLNG کے پلانٹ جو چوتھا بھی اس وقت چل رہا ہے, جو دنیا کے افیشنٹ ترین پلانٹس ہیں بجلی بنانے کے معاملے میں. یہ بھی نواز شریف اور شہباز شریف کا تحفہ ہے. 61% افیشنسی کے پلانٹس ہیں, تو لہٰذا جو یہ پریشیس گیس ہے, جو یہ قیمتی گیس ہے, اس سے ہم سستی بجلی بنا کر ایک تو بجلی کی فراہمی بہتر کر رہے ہیں, بلکہ اس بات کو بھی یقینی بنا رہے ہیں کہ صارفین کے بل کنٹرول میں رہیں. یہ بھی ہم نے سبق سیکھا ہے کہ ہم جتنی سوچ سے, جتنی بہتر انتظام سے یہ فیولز کو مینج کریں گے, تاکہ جو پچھلے سال کا ایک بہت بڑا صارفین کو دھچکا لگا تھا فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ میں, وہ اس سال نہیں لگے گا انشاءاللہ. جی, لوڈ شیڈنگ کی بات نہیں ہوئی, کیا سمجھتے ہیں گزشتہ سال کی نسبت اس سال اس میں کمی آئے گی؟ دوسرا, لاہور شہر سے اگر باہر دوسرے شہروں میں جاتے ہیں تو وہاں پر اس کا دورانیہ بہت زیادہ ہے, جو کہ غیر اعلانیہ طور پہ ہے. اس کنٹرول کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ جی دیکھیے, کچھ میں نے پھر یہ کہوں گا کہ پاکستان میں مہنگی بجلی بنانے کی صلاحیت وافر ہے, لیکن جو صارفین کے لیے قابل قبول قیمت کی بجلی ہے وہ محدود ہے. اگرچہ اس میں 5000 میگا واٹ کا ہم 23 سے اب 28000 میگا واٹ پہ ہیں جو فیزیبل بجلی ہے, لیکن کچھ محدود لوڈ شیڈنگ ہوگی, اور لوڈ شیڈنگ سٹرکٹلی اس بنیاد پر ہو رہی ہے کہ کس علاقے میں بلوں کی بازیابی اور بجلی کی چوری, اس کی جہاں زیادہ ہے وہاں زیادہ لوڈ شیڈنگ ہوگی, جہاں کم ہے, مثلا لاہور شہر کے بہت سارے علاقے جو ہیں جسے ہم کہتے ہیں کیٹیگری 1 اور 2 کہ 20% سے کم لاسز ہیں, 80% سے زیادہ ریکوری ہے, تو وہاں لوڈ شیڈنگ کم سے کم 2 گھنٹے ہوگی. اس سے کم بھی بہت پچھلے چند مہینے آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ 0 لوڈ شیڈنگ تھی, نہیں ہو رہی تھی. تو زیادہ جہاں بھی ہماری کوشش یہی ہے. میں پھر کہوں گا کہ ہمیں بیک وقت بجلی کی فراہمی اور فیول پرائس کا دھچکے سے عوام کو بچانا ہے. یہ ایک ہم مشکل راستے پر چل رہے ہیں, اسی لیے, لیکن پچھلے سال کے مقابلے میں یہ جو نئی بجلی ہم نے 5000 میگا واٹ ایڈ کر دی ہے, اس کی وجہ سے لوڈ شیڈنگ کے معاملے میں انشاءاللہ آلریڈی